बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम रा। किताबुन उहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर। अल्ला तअबुदू इल्लल्लाह इन्ननी लकुम मिन्हु नज़ीरुन व बशीर। व अनिस्तगफिरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैहि युमत्तिअकुम मताअन हसनन इला अजलिन मुसम्मन व युअति कुल्ला ज़ी फ़द्लिन फ़द्लह। व इन तवल्लौ फ़इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन कबीर। इलल्लाहि मर्जिउकुम व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। अला इन्नहुम यसनून सुदूरहुम लियस्तख़फ़ू मिन्ह। अला हिन यस्तग़शून सियाबहुम यअलमु मा युसिर्रून व मा युअलिनून। इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। व मा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा व यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा। कुल्लुन फ़ी किताबिन मुबीन। वहुवल्लज़ी ख़लक़स्समावाति वल अर्द फ़ी सित्तति अय्यामिन व कान अर्शुहु अलल माइ लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। वलइन क़ुल्त इन्नकुम मब्ऊसून मिन बअदिल मौति लयक़ूलन्न अल्लज़ीन कफ़रू इन हाज़ा इल्ला सिह्रुम मुबीन। वलइन अख़्ख़रना अन्हुमुल अज़ाब इला उम्मतिन मअदूदतिन ला यक़ूलुन्न मा यहबिसुहु। अला यौम यअतीहिम लैसा मसरूफ़न अन्हुम व हाक़ बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। वलइन अज़क़नल इंसान मिन्ना रहमतन सुम्मा नज़अनाहा मिन्हु इन्नहु लयऊसुन कफ़ूर। वलइन अज़क़नाहु नअमा बअद दर्रा मस्सतहु लयक़ूलन्न ज़हबत सय्यिआतु अन्नी इन्नहु लफ़रिहुन फ़ख़ूर। इल्लल्लज़ीन सबरू वअमिलुस्सॉलिहात उलाइका लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर। फ़लअल्लक तारिकुम बअद मा यूहा इलैक व ضائक़ुम बिही सद्रुक अन यक़ूलू लौला उन्ज़िल अलैहि कन्ज़ुन औ जाअ मअहु मलक। इन्नमा अन्त नज़ीर वल्लाहु अला कुल्लि शैइन वकील। अम यक़ूलून अफ़्तरह कुल फ़अतू बिअश्रि सुवरिन मिस्लिही मुफ़्तरजातिन वदऊ मन इस्ततअतुम मिन दूनिल्लाहि इन कुन्तुम सादिक़ीन। फ़इन लम यस्तजीबू लकुम फ़अलमू अन्नमा उन्ज़िल बिइल्मिल्लाहि व अल्ला इलाहा इल्ला हुवा फ़हल अंतुम मुस्लिमून। मन कान युरीदुल हयातद दुनिया व ज़ीनतहा नुवफ़्फ़ि इलैहिम अअमालहुम फ़ीहा व हुम फ़ीहा ला युबख़सून। उलाइका अल्लज़ीन लैसा लहुम फ़िल आख़िरति इल्लन नारु व हबित मा सनऊ फ़ीहा व बातिलुम मा कानू यअमलून।
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موئده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فأميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن تردتهم أفلا تذكرون ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما فيه